सुप्रीम कोर्ट ने 18 अगस्त को हुक्म दिया था कि इमरान खान को 2 दिन में शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल किया जाए, जिसके बाद हुकूमत ने 2 दिन तक पहले हाँ फिर ना और फिर हाँ का रवैया अपनाते हुए गुज़िश्ता रात ऐसे इंतजाम किए कि जैसे इमरान खान को वाकई शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। शिफा इंटरनेशनल अस्पताल के अंदर और बाहर सिक्योरिटी भी तैनात कर दी गई। मीडिया को भी यही खबर दी गई कि साबिक वज़ीर आज़म को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल ही शिफ्ट किया जा रहा है। इमरान खान के ज़ाती मौलिज डॉक्टर फैसल सुल्तान और बहन उज़्मा खान को भी यही तासुर दिया गया। यहाँ तक कि डॉक्टर फैसल सुल्तान को तो शिफा इंटरनेशनल अस्पताल पहुँचा भी दिया गया, जहाँ वो 3 घंटे तक इमरान खान का इंतज़ार करते रहे और रात गए सब यही समझते रहे कि इमरान खान को अडियाला जेल से सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक शिफा इंटरनेशनल अस्पताल ले जाया गया। लेकिन सुबह होने तक ये बात सामने आ गई कि इमरान खान को रात गए शिफा इंटरनेशनल अस्पताल के बजाय पिम्स अस्पताल ले जाया गया और फिर फौरन ही दोबारा अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने सुबह 8:57 पर एक्स पर पोस्ट में लिखा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में कैदी को 20 और 21 अगस्त 2026 की दरमियानी शब मुनासिब हिफाजती इंतजामात के तहत अस्पताल ले जाया गया। माहिर अमराज चशम, माहिर अमराज क़ल्ब और फिजिशियन समेत मुस्तनद डॉक्टरों की टीम ने उनका तफसीली मुआयना किया और उन्हें तिब्बी तौर पर सेहतमंद करार दिया। उनकी हमशीरा उज़्मा खान तिब्बी मुआयने और इलाज के तमाम मराहिल के दौरान मौजूद रहीं। ये तमाम अमल मुकम्मल होने के बाद उन्हें 21 अगस्त 2026 की सुबह तकरीबन 5 बजे वापस अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। इसके बाद सुबह 10:06 पर एक और एक्सपोस्ट में अता तारड़ ने लिखा कि तिब्बी मुआयना पिम्स अस्पताल में कराया गया, जिसमें अलशिफा अस्पताल के डॉक्टर्स भी मौजूद थे। पीटीआई के कारकुनों की तरफ से जो सिक्योरिटी की सूरत हाल अलशिफा अस्पताल के रास्ते में और बाहर पैदा की गई, उसके पेश नज़र उनको पिम्स अस्पताल ले जाया गया और तिब्बी मुआयने के मुताबिक वो सेहतमंद पाए गए। उनको पहले भी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाती रहीं और अब भी जब उनको ज़रूरत पड़ेगी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाएंगी। यानी वही हुआ जिस खदशे का इजहार हमने गुज़िश्ता रात अपने प्रोग्राम में करते हुए वफाकी वज़ीर बराए पार्लिमानी उमूर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी से सवाल किया था कि क्या इमरान खान को सिर्फ मेडिकल चेकअप के बाद अस्पताल से दोबारा जेल मुंतकिल कर दिया जाएगा। तो देखिए डॉक्टर तारिक फजल चौधरी ने जवाब में क्या कहा। पासदारी है वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले की, वो सिर्फ उनको अस्पताल ले जाने तक है। ऐसा तो नहीं है कि चेकअप होगा और वापस उन्हें फिर अडियाला ले जाया जाएगा या रखा जाएगा। इसका फैसला ना मीडिया ने करना है, ना उनकी फैमिली ने करना है, ना अदालत ने करना है, ना गवर्नमेंट ने करना है। इसका फैसला डॉक्टर्स ने करना है। किसी भी सेहतमंद आदमी को अगर आप बिला वजह अस्पताल में एडमिट करें तो वो उसके लिए और खतरनाक साबित हो सकता है। अगर उन्हें स्टे की जरूरत हुई 1 दिन 2 दिन 3 दिन, डॉक्टर्स का मेडिकल बोर्ड वहां होगा, वो फैसला करेगा। हम फैसला नहीं कर सकते। ना शिफा के बाहर पीटीआई के कारकुन मौजूद है, ना अडियाला के बाहर कोई बयान बहनें नहीं दे रही हैं। अगर वो पासदारी कर रही हैं तो आप पासदारी करेंगे हुक्म की या चेकअप कराया वापस ले जाएंगे? वो अगर पासदारी करेंगे तो हमारी तरफ से भी आपको पासदारी नजर आएगी। और फिर यही हुआ, चेकअप कराया और वापस इमरान खान को अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक उन्हें अलशिफा इंटरनेशनल अस्पताल भी नहीं ले जाया गया। सुप्रीम कोर्ट के 18 अगस्त के हुक्मनामे के खिलाफ एक बार फिर नज़रसानी की दरख्वास्त हुकूमत ने दायर कर दी है, जो हुकूमत की तरफ से चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने दायर की है। एक तरफ हुकूमत ने ऐसे इकदाम किए, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल ले जाने के बजाय पिम्स अस्पताल ले जाया गया और फिर वापस उन्हें अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। और फिर इमरान खान की बहन उज़्मा खान और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने हुकूमती इकदाम के खिलाफ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की। उज़्मा खान ने कल रात को पेश आने वाले वाक़यात और इमरान खान से मुलाकात की तफसीलात बताईं। जब ये चलते गए और एक सामने पुलिस की कार थी और एक हमारी जो जिस कार में मैं थी पीछे थी, दरमियान में एक वो लैंड क्रूजर थी। तो मैंने कहा शिफा जा रहे हैं, तो बोले ना। जब हम अंधेरे में कहीं पहुंचे, मुझे तो इस्लामाबाद का इतना पता नहीं है, तो कोई जंगल जैसी जगह से मैं कहा ये क्या जगह है, अंधेरा है। तो कहते हैं ये पिम्स है। मैं कहा यहाँ किस लिए लेके आए हैं? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि शिफा इंटरनेशनल लेके जाना। कहते हैं असल में जी यहाँ उनकी फॉलोअप होना है उनकी आंख का, तो इसलिए चेकअप होना है, तो यहाँ लेके आए हैं। पिम्स का ये ओपीडी था, अंधेरा था। एक आदमी ने वो फोन की बत्ती से मुझे दिखाया रास्ता, वहाँ गिरते फिर वहाँ गए। ओपीडी से मुझे कहीं लेके गए ऊपर और वहाँ एक पहले ऑफिस में बिठाया, थोड़ी देर बैठे, फिर कहते जी आप आए। फिर मैं ऊपर गई तो वहाँ इमरान खान बैठे थे। वो बार बार एक ही चीज उन्होंने कही, कहती मेरे साथ जुल्म हुआ है, मेरे साथ मेरा इतना मुझे टॉर्चर कर रहे हैं। मुझे कहते हैं एक कोई और डॉक्टर भी आता, उसने कहा था ह्यूमन कांटेक्ट नहीं होने की वजह से इनकी तबीयत खराब होती है। कहते हैं 10 महीने से मेरे पास ना रीडिंग मटेरियल ना टीवी। कहती मैं इनको जो जेल के डॉक्टर्स थे वो इनको कहें, कहती कोई सुनता ही नहीं था, कहते कोई मेरी परवाही नहीं करता था। बार बार मुझे कहें बताओ उनको कि मेरे साथ कितना जुल्म कर रहे हैं। सुहेल की ने कहा अपनी मूवमेंट तेज करे, उन्होंने कहा उससे जो कर रहे हैं उससे ज्यादा तेज कर ले। उज़्मा खान ने इमरान खान की सेहत का जिक्र करते हुए कहा कि वो फिट थे, नजर बेहतर थी
جب انہیں بتایا گیا کہ آپ کو شفا انٹرنیشنل اسپتال لے کر جا رہے ہیں تو وہ خوش تھے. ماشاءاللہ فٹ الحمدللہ. اور میں نے بلڈ پریشر لیا نا تو 120/80 تھا. آنکھ ان کی انہوں نے بتایا کہ پہلے مجھے نہیں تھا, کہتے پھر جو ٹیکے آہستہ آہستہ کہتا ہے مجھے آنے لگے اب. اور مجھے انہوں ڈاکٹر نے دکھائی, ڈاکٹر عارف کی میں تعریف کی, نظر بہتر تھی 100% بہتر تھی. عمران خان کو میں نے کہا, وہ کہتے کہ میں یہ کیا ہو رہا ہے, تو میں نے کہا ابھی آپ کو ہم نے شفا لے کے جانا ہے اور وہاں آپ کا سارا کمپلیٹ ایگزامینیشن ہوگا اور اف ریکوائرڈ اینی ٹریٹمنٹ وہ سارا وہاں ہوگا. تو وہ خوش تھے, کہتے ٹھیک ہے. میں کہ پھر آپ کو جب یہ ہو جائے گا نا سارا ایک دم مکمل طور پہ پھر ہم کو واپس لے جائیں گے. کہتے ٹھیک ہے. کہتے شفا جا رہے ہیں. میں کہا ہاں شفا جا رہے ہیں. اس کے علاوہ عمران خان کے ذاتی معالج ڈاکٹر فیصل سلطان نے بھی بتایا کہ کس طرح گزشتہ رات انہیں اڈیالہ جیل سے شفا انٹرنیشنل اسپتال اور پھر واپس اڈیالہ جیل لایا گیا. 7:30 کے درمیان ہم اڈیالہ جیل پہنچ گئے 2 مختلف کاروں میں. ہم اندر چلے گئے. ظاہر ہے فون آپ اپنی گاڑی میں باہر چھوڑ جاتے ہیں. کچھ دیر انتظار کیا تو تقریباً 12:40 کے لگ بھگ وہ ان کے ایک اہلکار آئے. انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ آ جائیں. تو میں نے کہا جی ٹھیک ہے. میں نے پوچھا میں صرف, انہوں نے کہا جی. میں نے کہا ٹھیک ہے. آدھا پونا گھنٹے کی مسافت کے بعد ہم شفا ہاسپٹل پہنچ گئے, شفا انٹرنیشنل اسلام آباد میں, اور وہاں سیکیورٹی کے انتظامات ہوئے تھے. اور ہم اندر چلے گئے. میرے ساتھ ایک آگے بھی پولیس کی گاڑی تھی, 1-2 گاڑیاں پیچھے بھی تھیں. تو وہاں ہم پہنچے اور انہوں نے کہا جی اب ویٹ کریں. تقریباً 4:15 4:30 کے لگ بھگ. تو انہوں نے کہا میرے خیال لگتا ہے ڈاکٹر صاحب وہ نہیں پہنچ پائیں گے اور شاید وہ واپس ہو گئے, تو آپ بھی پھر واپس چلیے. تو پھر اسی گاڑی میں بیٹھ کے میں واپس اڈیالہ پہنچے. جبکہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے کہا کہ حکومت نے 3 ججز کی نہیں پوری عدلیہ کی توہین کی ہے. پہلے میں نے 20 لاکھ لوگ لانے کا دعویٰ کیا تھا, اب یہ تعداد ڈبل ہو جائے گی. یہ ججز کی توہین کی گئی ہے, یہ سپریم کورٹ کی توہین کی گئی ہے. یہ ججز جو ہیں ابھی فیصلہ کرے کہ یا عدالتوں کو تالے لگانے ہیں, عدالتیں بند کرنی ہیں, یا جو ہے اپنے فیصلے امپلیمنٹ کرنے. یہ 3 ججز کی توہین نہیں ہے, یہ پوری عدلیہ کی توہین ہے. انہوں نے پوری عدلیہ کو پیر تلے روندا ہے. ہم تو اپنی تحریک چلائیں گے. عمران خان صاحب کا حکم ہے, ان کا حکم سرانکوں پر. اس میں آپ تیزی بھی دیکھیں گے کہ پہلے سے زیادہ تیز ہوگا. میں نے پہلے جو کلیم کیا تھا وہ 20 لاکھ تھے. اس حرکت کے بعد جو کل کی حرکت ہوئی ہے یہ ڈبل ہوگا انشاءاللہ. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر خان نے سینٹ اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈرز کے ساتھ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ کل رات کو جو کچھ ہوا اس کا اندازہ نہیں تھا. ہم توہین عدالت کی پٹیشن دائر کریں گے. جبکہ سیکریٹری جنرل تحریک انصاف سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ ہم نے عدالتی حکم کی کوئی خلاف ورزی نہیں کی, میڈیکل بورڈ تشکیل ہی نہیں پایا اور عمران خان کو شفا انٹرنیشنل اسپتال لے جایا ہی نہیں گیا. لاسٹ نائٹ جو کچھ ہوا اس کی توقع نہیں تھی. یہ بڑی بدقسمتی ہے. جو کچھ ہوا, جس نے کروایا, جس نے یہ رول پلے کیا, اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. کل ایک کنٹمپٹ پٹیشن بھی موو کریں گے. آپ اپنی مرضی کے ڈاکٹر کے پاس لے کے آئیں اور واپس بھیجیں اور آپ اس کے آرڈر کو کریں, ایسا سسٹم ہمیں قبول نہیں. ہم نے صرف یہ انڈرٹیکنگ دی تھی کہ جو میڈیکل ریکارڈ ہے اس پر سیاست نہیں ہوگی. ہم نے کوئی خلاف ورزی نہیں کی کیونکہ وہ میڈیکل ریکارڈ تو مرتب ہی نہیں ہوا. وہ بورڈ بنا ہی نہیں جس میں ڈاکٹر فیصل نے, ڈاکٹر عظما نے شامل ہونا تھا. کوئی ہجوم کھڑا نہیں ہوا. ایک جھوٹا بیانیہ بنایا گیا ہے وزیر اطلاعات کی جانب سے, بالکل غلط بات ہے. اور اس کا واضح ثبوت یہ ہے کہ ایک سیاہ شیشوں والی گاڑی میں ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب کو بٹھایا گیا, ان کے ارد گرد پولیس کی گاڑیاں چلائی گئیں, پورے قافلے کو کسی بندش کے بغیر شفا انٹرنیشنل یہ لے کر گئے. سڑکیں کھلی ہوئی تھیں اور لوگ یہی سمجھتے رہے کہ خان صاحب اس گاڑی میں ہیں, پھول نچھاور کرتے رہے فٹ پاتھ پہ کھڑے. خان صاحب نے کل جو ذکر کیا مصر میں مورسی کا, تو ہمارے لیے, ہماری روح کو ہلا دینے کے لیے کافی ہے. خان صاحب کے ساتھ ایک سازش کے تحت یہ ایک سلوک جو ہو رہا ہے, قید تنہائی میں جو ان کو ڈالنا ہے, اس کا کچھ بھی نتیجہ ہو سکتا ہے.